अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज हम सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। ठीक है, सबक नंबर 3 हरूफ मुरक्कबात। शुरू करते हैं अपना सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या क़ाफ़ ज़ाद या ऐन ज़ाल अलिफ बा बा सीन बा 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 हा या जीम गैन शीन वाव ता बा गैन फा लाम वाव अलिफ या अलिफ या मीम या सा अलिफ क़ाफ़ या ऐन लाम मीम नून शीन फा अलिफ ऐन ता अलिफ صاد لام ألف حاء ألف نون قاف تاء لام تاء شين ألف باء هاء تاء قاف ألف تاء لام ميم باء راء كاف ألف ميم قاف ألف عين دال ألف ضاد عين فاء ألف ألف صاد ألف باء كاف ميم ألف ياء عين نون ألف باء جيم هاء ألف لام تاء باء فاء حاء شين تاء باء هاء تاء ألف नून। तो नाजरीन, आज हमने सबक नंबर
3 मुकम्मल किया, ठीक है। और इसके बाद जो है हम तख्ती नंबर 4 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।